जिस धज से कोई मकतल में गया वो शान सलामत रहती है। एक शेर बैठा था, सारे चले गए हैं अली मोहम्मद खान के। एक तरफ इमरान खान की 26 साला रिफाकत है, इमरान खान की मोहब्बत है, इमरान खान का वर्क मेरे सामने है, इमरान खान की दयानतदारी मेरे सामने है, और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट फ़ियाज़ हुसैन और आप देख रहे हैं ज़ैन टीवी इज़ द बेस्ट। नाजरीन, करबला के मैदान में हक़ व बातिल का मुआरका हमने सुना है, देखा नहीं था। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान वजूद में आया। ये पाकिस्तान बनने का मार्का हमने सुना है, देखा नहीं था। 1965 की जंग हुई, ये हक़ व बातिल की जंग हमने सुनी है, देखी नहीं थी। लेकिन नाज़रीन, आज मैं जिस मार्के का जिक्र करने जा रहा हूँ, हक़ व बातिल का मार्का, ये हमने देखा है। नाज़रीन, इमरान खान को पता था कि मेरी हुकूमत गिराई जाएगी, लेकिन वो कुछ चेहरों को एक्सपोज करना चाहते थे। जो लोग पीछे छुप के जो कठपुतलियों की डोरियां हिला रहे थे, उनको सामने लाना चाहते थे। नाज़रीन, मज़ेदार सिचुएशन अपने मंजर जहन में लें। 9 अप्रैल, किसी को पता नहीं है कि कप्तान के जहन में क्या चल रहा है। सरप्राइज, अब ये आसाब की एक जंग थी। इजलास 10:30 बजे शुरू हुआ, कार्रवाई जारी है। 4 बार वक्फा आया, फिर कार्रवाई शुरू हुई। वोटिंग ना हो सकी, अपोजिशन परेशान, अपोजिशन बार बार कह रही है वोटिंग कराओ, वोटिंग करो। इजलास में वक्फा आ रहा है। इसी दौरान नाज़रीन रात के 11 बज जाते हैं। जब रात के 11 बजे हैं, अब वो लोग जो पीछे बैठे हुए थे, जो डोरियां हिला रहे थे, अब आसाब की जंग एक शिद्दत अख्तियार कर चुकी थी। मीडिया हाउसेस परेशान हैं, एंकर परेशान हैं, पीटीआई के सपोर्टर परेशान हैं, पूरा पाकिस्तानी अवाम परेशान है कि होने क्या जा रहा है। क्या इमरान खान वोटिंग कराएंगे, क्या इमरान खान वोटिंग नहीं कराएंगे? इस कशमकश में हैं। अब ट्विटर चलना शुरू हो गए। मरियम नवाज़ ट्विटर पे एक्टिव हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी ट्विटर पे एक्टिव हैं, और मरियम नवाज़ पैगाम दे रही है इमरान खान को, स्पीकर को, डिप्टी स्पीकर को गिरफ्तार कर लो। मैं यहाँ पे पूछता हूँ, मरियम नवाज़ किसे ऑर्डर दे रही थी और किस ओहदे के तहत ऑर्डर दे रही थी कि इमरान खान को, स्पीकर को, डिप्टी स्पीकर को गिरफ्तार कर लो? किस ओहदे की बिना पर और किसको कह रही थी? अभी वो वजीर आजम है पाकिस्तान का, अभी अदम इतमाद पे वोटिंग नहीं हुई है तहरीक पे, लेकिन इमरान खान पुरसकून प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठा हुआ है। मुख्तलिफ खबरें चलाई जाती हैं। जियो न्यूज़ एक लॉबी के तौर पर चल रहा है। ब्रेकिंग न्यूज़, इमरान खान ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को हटाने का फैसला कर लिया। हालांकि उसी वक्त तरदीद आ गई फवाद चौधरी की और इमरान खान की कि हमने कोई ऐसा फैसला ना किया है, ना हमारे जहन में ऐसा फैसला है, ना हम ऐसा करने जा रहे हैं। तरदीद भी आ गई, प्रोपेगेंडा शुरू हो गया। मरियम का ट्विटर एक्टिव है। नाजरीन, जैसे ही रात के 11 बजे हैं, अब जब देखा है कि 1 घंटा बाकी है वोटिंग में से, आसाब की जो जंग है वो अरूज पर है, और ये था आखिरी गेंद तक लड़ना। आखिरी ओवर नाजरीन शुरू हो चुका था। अब कोई पता नहीं था कि 1 घंटे का टाइम है, क्या होता है क्या नहीं होता। लेकिन यहां पर आसाबी जंग में कप्तान जीत गया, वो पुरसकून बैठा है। अब जो लोग पीछे थे वो बहर आ गए। रात के 11 बजे नाजरीन सुप्रीम कोर्ट ओपन हो गई। रात के 11 बजे नाजरीन हाई कोर्ट ओपन हो गई। पार्लियामेंट को घेरे में ले लिया गया। सिचुएशन क्रिएट हो गई जिस तरीके से मार्शल लॉ लगता है। मुख्तलिफ हल्के से ये आवाज़ें आना शुरू हो गई कि ये मार्शल लॉ की कार्रवाई शुरू हो गई है। एयरपोर्ट्स पर अहकामात जारी कर दिए गए भी कोई भी शख्स बाहर नहीं जा सकेगा।
हाई कोर्ट के अंदर एप्लीकेशन दायर कर दी गई कि इमरान खान का नाम ECL में डाला जाए। उधर मरियम ट्विटर पे बैठी हुई पैगाम रसानी कर रही है कि इनको गिरफ्तार कर लिया जाए। अब वो 5 जजेस जिन्होंने फैसला दिया था वो रात के 12 बजे पहुंच जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर। और नाज़रीन, मजे की बात यह है कि अभी 12 बजने में टाइम रहता है। सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गए, नून लीग की तरफ से दरखास्त दायर कर दी जाती है तौहीन अदालत की। भाई स्पीकर ने वोटिंग नहीं कराने जा रहा, अभी देखना चाहिए था, सब्र कर लेते, बर्दाश्त कर लेते। जो लोग डोरियां हिला रहे थे वो बर्दाश्त कर लेते। अगर 12 बज जाते, वोटिंग ना होती तो फिर आपका हक बनता था, आप वहाँ पे कार्रवाई करते। सुप्रीम कोर्ट के अंदर आप तौहीन अदालत की आप कार्रवाई करते भी। हाँ भी स्पीकर ने वोटिंग नहीं कराई। 12 बजे तक का इंतज़ार तो किया जाता, लेकिन नाजरीन कोई इंतज़ार नहीं हुआ। इमरान खान ने अपनी काबीना को बुलाया, सीनियर सहाफ़ियों को बुलाया, उनके साथ मुलाकात की और उसके बाद सबको एक्सपोज करके अब वही बात सामने आती है कि अब धुंध छट चुकी थी। जो चेहरे जो मास्क लगाए हुए थे या हम कहें जो गर्दो गुबार में अटे हुए दूर से नज़र आ रहे थे, जब डॉक्टर साहब बारिश होती है तो फिर वो दरख्त, वो लोग, वो साफ नज़र आना शुरू हो जाते हैं। अब जैसे ही 12 बजने में अभी 20 मिनट रहते थे तो हर चीज़ क्लियर हो चुकी थी। अब पता लग गया था कि कौन कौन से करैक्टर हैं, कहाँ से डोरियां हिल रही थीं, कौन हटाने के लिए एक्टिव था और कौन क्या करने जा रहा था। ये सारी बातें नाजरीन जब क्लियर हुई तो अब इमरान खान के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। उसने अपनी डायरी जो कि वो अपने घर से लाते थे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस तक, वो उठाई। सहाफ़ियों ने सवाल किया, मैं सुन रहा था, भी खान साहब आपका सामान पड़ा होगा, आपने वो शिफ्टिंग करनी होगी। तो इमरान खान ने कहा, मेरी गाड़ी में थोड़ा बहुत सामान होता है जो डेली बेस पे मैं साथ लेके आता हूँ, और मेरी एक डायरी होती है, मेरा कोई सामान यहाँ पे नहीं पड़ा। इमरान खान वहाँ से चल पड़ते हैं। अब स्पीकर असद कैसर को मैं सल्यूट पेश करता हूँ। वो पार्लियामेंट में जाता है और बैठ के कहता है कि एक तरफ इमरान खान की 26 साला रिफाकत है, इमरान खान की मोहब्बत है, इमरान खान का वर्क मेरे सामने है, इमरान खान की दयानतदारी मेरे सामने है, और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट है और मैंने हलफ उठाया हुआ है। तो हलफ की पासदारी भी की और वफा भी निभाई। नाजरीन, रिज़ाइन किया और उसके बाद पार्लियामेंट की जो बाकी कार्रवाई है वो अयाज सादिक के सपुर्द कर दी और अपना इस्तीफ़ा दे के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर वहाँ से रवाना हो गए। गैरतमंदी का मुजाहरा ये भी देखें और उन लोगों को भी देखें जो सिंध हाउस में जाके बैठ गए थे। और इमरान, नाजरीन, वो लोग भी बिक गए जो रिज़र्व सीट पे आए थे। जो रिज़र्व सीट होती है वो एक गिफ्ट होता है किसी भी जमात की तरफ से, कोई उनकी अपनी स्ट्रगल नहीं है, कोई उनकी वोटिंग नहीं है, वो भी जाके दूसरी तरफ बैठ गए। उनका भी ज़मीर नाजरीन जाग चुका था। अब और वहां पे नाजरीन बताता चलूं, अब एक शेर बैठा था, सारे चले गए हैं, अली मोहम्मद खान। अली मोहम्मद खान की बर्दाश्त, उसकी सब्र, मैं दोनों हाथों से उसको सैल्यूट पेश करता हूं। अली मोहम्मद खान को, उसका तहम्मुल देखें। पूरी अपोजिशन बैठी है, वहां पे जश्न मनाया जा रहा है और एक शख्स बैठा है जिसका चीते जैसा दिल है, सुन रहा है, बर्दाश्त कर रहा है। जब इसको बोलने की बारी मिली है ना, जब इमरान खान का सिपाही पार्लियामेंट में बोला है, गरजा है, अपोजिशन के छक्के छुड़ा दिए हैं। लगता था वो वक्त याद आ गया जब इमाम हुसैन का एक एक सिपाही जब कुफी लश्कर में घुसता था तो फिर आसमान भी रश्क करता था।
وہ منظر دیکھنے کو ملا اس کی جرأت، اس کی غیرت دیکھیں، لیکن پھر بھی اس اکیلے کو بھی اپوزیشن نے برداشت نہیں کیا۔ آپ وہ تقریر اٹھا کے دیکھیں، جب وہ بول رہا تھا تو شور شرابہ، اس کو بھی سکون سے نہیں سن رہے ہیں، اکیلا بندہ ٹھہرا ہے، اس کے تو ساتھی بھی نہیں بیٹھے ہوئے ہیں۔ جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے۔ یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی تو کوئی بات نہیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور شعر ہے، میں جھکا نہیں، میں بکا نہیں، کہیں چھپ چھپا کے کھڑا نہیں، میں جھکا نہیں، میں جھکا نہیں، میں بکا نہیں، میں چھپ چھپا کے کھڑا نہیں، جو ڈٹے ہوئے ہیں محاذ پر مجھے ان صفوں میں تلاش کر۔ ناظرین، عمران خان غیرت مند پاکستان کا لیڈر اپنے آپ کو استعفیٰ نہیں دیا، آخری گیند تک لڑا اور بنی گالہ میں پہنچ چکا ہے۔ باقی ساتھی بھی خراج تحسین کے حقدار ہیں، جو کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے مشکل وقت میں کھڑے رہے اور ان کے ساتھ گئے۔ اب یہ حکومت تبدیل ہونے سے ہمارے ملک بربادی شروع ہو گئی ہے۔ یہ جو مولا فضل الرحمان پہلے بھی 20 سال ڈاکٹر صاحب جو آئے ہیں ان کے اوپر کیسز ہیں، یہ عدالت سے ضمانت پر ہیں۔ حمزہ شہباز بھی ضمانت پر، شہباز شریف بھی ضمانت پر۔ کیا ہمارے علاقے میں کوئی بندہ ضمانت پر ہو اس کو سرکاری نوکری مل سکتی ہے؟ نہیں مل سکتی۔ یہ سارا ایک پلان تھا نا جی، وہ پلان یہی ہے، اس کو جو نا چاہے اس کے اوپر قتل کے بھی کیس ہیں، یہ ماڈل ٹاؤن کا جو نا مجرم ہے، اس کے بعد نیب کے اندر ہے، اچھا اساسِ جات میں بھی یہ کیسز ہے، اس میں جنا ضمانت کے اوپر مریم نواز بھی ضمانت پر، اس کے باوجود کہ یہ عدلیہ اس نے وہ کہہ دیا اب وہی وزیر اعظم بنے گا۔ میں اب اپنے آپ کو یہ سوچ رہا ہوں کہ بھی یہ جب بھانمتی کا کنبہ جس وقت آتا ہے، اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے، اللہ تعالیٰ ہی حفاظت کرنے والا ہے۔ یہ لوگ انتہائی کرپٹ لوگ ہیں۔ اب دیکھنا ان کی جو کابینہ بنے گی، اس کے بعد یہ شہباز شریف بننا ہمارے لیے، ہمارے ملک کے لیے تباہی کا باعث ہے۔ اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، میں کس سے اپیل کروں؟ کیا میں چیف جسٹس آف پاکستان سے اپیل کروں؟ کیا میں چیف آف آرمی سٹاف سے اپیل کروں؟ میں کس سے اپیل کروں؟ ناظرین، یہ دونوں ادارے دیکھ رہے تھے کہ کس طرح اسلامی جمہوریہ پاکستان کے پرائم منسٹر کے ساتھ جو حشر کیا گیا، ایک بیرونی سازش کے تحت جس کو ہٹایا جا رہا تھا، یہ سب دیکھ رہے تھے، اور اتوار کے دن اور رات کے 12 بجے عدالتیں لگا رہے تھے۔ جب عمران خان چلا گیا، اور میں وہی بات کر رہا تھا کہ 12 بجے تک انتظار بھی نہیں کیا کہ 12 بجے تک دیکھ تو لیں، اب وہی ووٹنگ بھی ہو گئی، اب چیف جسٹس بھی واپس چلا گیا، اب وہ گاڑیاں بھی واپس چلی گئیں، اب سارا معاملہ پرسکون ہو چکا تھا، کیونکہ جس کو ہٹانا تھا وہ ہٹ چکا تھا۔ جب پارلیمنٹ چل رہی تھی، جب تقاریر ہو رہی تھیں، شاہ محمود قریشی تقریر کر رہا ہے، اسد عمر تقریر کر رہے ہیں، مجھے وہ وقت یاد آیا جب امام حسین کربلا کے میدان میں پہنچے تو پھر حجت تمام کرنے کے لیے آپ مخاطب ہوئے۔ آپ نے کہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، الحسین منی و انا من الحسین، کیا آپ لوگوں نے وہ حدیث نہیں سنی کہ جب میرے نانا نے کہا تھا کہ میں حسین میں سے ہوں اور حسین مجھ میں سے ہے؟ کیا تھا؟ حجت تمام کر رہے تھے۔ شاید کسی کی غیرت جاگ جائے، ان کو یاد آ جائے کہ نواسہ رسول نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں کا سوار، نبی پاک کے کندھے پر سواری کرنے والا، جو نبی پاک کے جگر کے ٹکڑا تھا، وہ سامنے ٹھہرائے حجت تمام کر رہے تھے، لیکن اس میں سے حر نکل کر سامنے آ گیا تھا کہ اب میں اس طرف نہیں رہ سکتا۔ لیکن یہاں پر حجت تمام کی جا رہی تھی، سمجھایا جا رہا تھا کہ آپ غلط کر رہے ہیں، آپ کسی اور کی سازش کا حصہ بن رہے ہیں، ہم آپ کے سامنے سب کچھ رکھ رہے ہیں۔ اور یہاں پر شاہ محمود قریشی نے تو اتنا کہہ دیا کہ میں روزے سے ہوں اور میں قسم اٹھاتا ہوں، ہیں اوپر اللہ کے 99 نام لکھے ہوئے ہیں، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ یہ مراسلہ سچا ہے،
ہم جو بھی کہہ رہے ہیں درست کہہ رہے ہیں. بیٹھے ہیں کیمرہ جناب ان کیمرہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں, ہم آپ کو دکھانے کو تیار ہیں. ڈاکٹر صاحب کسی کو غیرت نہ آئی. نہیں وہ پیسے جو ملا تھا, جو فنڈنگ جو ہو رہی تھی وہ غیرت ختم کر دیتی ہے. جب پیسہ 176 ارکان میں سے 10 بھی نہیں جاگے. نہیں جی نہیں, بیرون ملک کی فنڈنگ اصل میں بات یہ ہے کہ وہ کسی نے انگریز نے پتہ نہیں, وہ میں پڑھ رہا تھا, وہ کہتے کہ پاکستانی پیسے کے خاطر اپنی ماں کو بھی بیچ دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, بہنوں کو بھی بیچ دیتے ہیں. تو وہی بات ہوئی ہے. ان کے لیے پاکستان کچھ نہیں ہے, انہوں نے پاکستان کو کھانا ہے, نوچنا ہے, نوچنے کے لیے یہ سب کچھ ہوا ہے. اس وقت ان کو کوئی غیرت نہیں جاگ رہی تھی. انہیں صرف عمران خان رکاوٹ بنا ہوا تھا, جو نہ کھانے دے رہا تھا اور نہ کھاتا تھا. میں اب عمران خان سے کہوں گا, ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو, ارادے جن کے پختہ ہوں نظر جن کی خدا پر ہو, تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. ایبسولوٹلی ناٹ جناب عمران خان نے کہا تھا, ہمیں اس کی جناب پاسداری کرنے کے لیے اس کا ساتھ دینا پڑے گا. جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ ہم نے کربلا کا معرکہ دیکھا تو نہیں ہے, سنا ضرور ہے, دیکھا نہیں ہے. ہم نے پاکستان بنتے دیکھا تو نہیں ہے, سنا ضرور ہے, قربانیاں بھی سنی ہیں. 1965 کی جنگ خود دیکھی تو نہیں ہے, سنی ضرور ہے, لیکن اب کی بار جو حق و باطل کا معرکہ ہوا ہے یہ سنا بھی ہے اور دیکھا بھی ہے, اور پتہ بھی چل گیا کہ کون حق پر تھا اور کون باطل کے ساتھ ٹھہرا تھا. ناظرین, عمران خان نے ایسی گیم کھیلی ہے, رات کے 12 بجے تک جو اجلاس کو لے کر گیا ہے وہ یہی چیزیں ایکسپوز کرنا چاہتا تھا. جب سب کچھ کلیئر کر دیا تو وہ شخص چلا گیا. اب اس نے عوام کو یہ چہرے دکھا دیے تھے, اب کوئی چھپ نہیں سکے گا, حقیقت سامنے آ چکی تھی. اب بھی ہمیں امید کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. ایک دنیاوی عدالت ہے, ایک اللہ کی عدالت ہے. ہم یہ معاملہ اللہ کی عدالت پر چھوڑتے ہیں اور ہمیں امید ہے, ہمیں یقین ہے کہ اچھے وقت آئیں گے. جیسے عطا اللہ کی وہ غزل ہے کہ مشکل وقت ضرور ہے لیکن اچھے وقت آئیں گے. ان اچھے وقت کی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اگلے پروگرام میں ملیں گے. اللہ نگہبان.